अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन 11 जमातों पर मुश्तमिल पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी PDM आज गुजरांवाला में अवामी ताकत का मुजाहरा करने जा रही है, लेकिन दूसरी जानिब कुछ शहरियों की जानिब से पाक फ़ौज के हक़ में भी रैली निकालने का फ़ैसला कर लिया गया है। तो ये इस तमाम तर सूरत हाल के बाद तसादुम का बहुत ज़्यादा ख़तरा हो सकता है आज के जलसे में, क्योंकि एक जानिब वो बयानिया है जो कि फ़ौज के ख़िलाफ़ है, नवाज़ शरीफ का बयानिया जो कि शुरू से ही हम देख रहे हैं कि फ़ौज के ख़िलाफ़ जहर उगल रहे हैं। मौलाना साहब फ़ौज के ख़िलाफ़ जहर उगल रहे हैं। बिलावल साहब फ़ौज के ख़िलाफ़ उस तरीक़े से तो जहर नहीं उगल रहे, लेकिन वो भी इस बयानिए के साथ हैं। तीनों जमातों का जो बयानिया है वो फ़ौज के ख़िलाफ़ है, वोट को इज़्ज़त दो का है। दूसरी जानिब जब पाक फ़ौज के हक़ में शहरी निकलेंगे, रैली निकालेंगे, तो ये टकराव हो सकता है, तसादुम हो सकता है। अच्छा जी, दूसरी जो अहम बड़ी बात है इस तमाम तर सूरत हाल में, आज के जलसे को लेकर भारत बहुत ज़्यादा खुश है। भारत में इस वक्त शादियाने बजा रहे हैं। भारतीय मीडिया अगर आप नाज़रीन देखें तो इस वक्त पूरे भारतीय मीडिया में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी PDM के जलसे को ऐसे कवरेज दी जा रही है जैसे वो भारत का बयानिया लेकर पाक फ़ौज या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या हुकूमत के ख़िलाफ़ लड़ने जा रही हो। वो ये तासुर दे रहे हैं कि जो नवाज़ शरीफ साहब हैं वो तो हमारे बंदे हैं, हमारी ईमा पर सब कुछ कर रहे हैं। और ख़बरें ये भी आ रही हैं कि भारत मुकम्मल तौर पर फंडिंग कर रहा है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को, और भारत की ईमा पर यह सब कुछ हो रहा है क्योंकि भारत हमेशा से पाकिस्तान को, पाकिस्तान की फ़ौज को बदनाम करने की कोशिश में लगा होता है। ये भारत का बयानिया है, लेकिन अब की बार भारत के बयानिए को जो परवान चढ़ाई जा रही है वो पाकिस्तान की अपनी ही जमातें, वो जमातें जो कि पाकिस्तान में हुक्मरानी कर चुकी हैं, वो जमातें जो पाकिस्तान में खाती हैं, पाकिस्तान के अवाम से वोट लेती है, वो अब भारत का, क्यों भारत चाहता है कि पाक फ़ौज को ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया में रुसवा किया जाए, पाक फ़ौज को ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया में बदनाम किया जाए, पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ साजिश की जाए, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश की जाए, पाकिस्तान में बदअमनी फैलाई जाए, पाकिस्तान को नीचे से नीचे लेकर जाया जाए, जिसका फ़ायदा भारत को होता है। तो ये इस वक्त सूरत हाल है भारत की, भारतीय मीडिया की, जो कि मुकम्मल तौर पर सपोर्ट कर रहा है। तीसरी बड़ी अहम बात जो कि आज सामने आई है वो ये है, मुसद्दिक़ा ज़राए बता रहे हैं मेरे नाज़रीन कि नून लीग के जो कायदीन हैं उनकी जानिब से ख़ास वर्कर्स जो कि करीबी वर्कर्स हैं, कारकुनान हैं, उनको टास्क दिया गया है कि जब ये जलसा जारी होगा, जब ये जलसा चल रहा होगा, जब तकारीर चल रही होंगी कायदीन की, तो उस बीच, उस दौरान आप लोगों ने पाक फ़ौज के ख़िलाफ़, आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ नारेबाजी करनी है और ये तासुर देने की कोशिश करनी है कि अवाम जो है वो पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ हो चुके हैं, अवाम अब पाक फ़ौज के साथ नहीं है। ये तासुर देने की कोशिश की जाएगी। ये कन्फर्म ख़बर आ रही है कि पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ नारे लगाने की जो कोशिश है वो की जाएगी। इसके साथ साथ नाज़रीन मैं मौलाना साहब की बात करूँगा। मौलाना साहब, वो मौलाना साहब जो कि ख़ातून के हुक्मरानी के हक़ में नहीं थे, वो मौलाना साहब जो कि बेनज़ीर के बारे में कहते थे कि इनको हुक्मरानी का हक़ नहीं देना चाहिए क्योंकि ये ख़ातून है, वो मुस्लिम लीग नून जो कि बेनज़ीर के बरहाना तस्वीर जहाज़ों से नीचे फेंका करती थी, बेनज़ीर के ख़िलाफ़ कंपेन किया करते थे, वो नवाज़ शरीफ आज बिलावल के हाथ में हाथ मिलाकर वहाँ पर जलसा करेंगे, फजलुर रहमान साहब जलसा करेंगे। वो जरदारी साहब जिनके बारे में शहबाज शरीफ कहा करते थे कि भाई मैं इनको घसीटूंगा, आज वो हाथों में हाथ मिलाकर पाकिस्तान की बात करेंगे। पाकिस्तान का इस वक्त मसला है महंगाई, ये लोग वोट को इज्जत की बात कर रहे हैं, ये लोग केसेस की बात कर रहे हैं, ये लोग इंतकाम की बात कर रहे हैं कि भाई हमें इंतकाम का निशाना बनाए। ये नहीं कह रहे कि भाई अवाम की जो हालत है वो ख़राब है, अवाम की हालत तो ख़राब है, अवाम को रोटी चाहिए, कपड़ा चाहिए, मकान चाहिए, रोज़गार चाहिए, महंगाई का ख़ात्मा चाहिए, उसकी बात तो आप लोग कहीं भी नहीं कर रहे हैं। अच्छा जी, नवाज़ शरीफ साहब की जानिब आऊँगा। नवाज़ शरीफ साहब मोहतरम जनाब आज वीडियो लिंक के ज़रिए लंदन में बैठकर, जैसे अल्ताफ़ हुसैन साहब लंदन में बैठकर कराची के कारकुनों अपनी पार्टी से खिताब करते थे, वहाँ से उनको वरगलाते थे, उभारते थे,
اور آج وہ کہاں ہے؟ آج وہ سب آپ کو پتہ ہے. آج وہ لوگ جنہوں نے الطاف حسین کی ایما پر وہ سب کچھ کیا، ان کو آج سزائے موت سنائی جا رہی ہے. ان کے بیک پہ آج کوئی بھی نہیں ہے. آج وہی صورتحال نواز شریف صاحب نے کریٹ کی ہے. خود لندن میں ایون فیلڈ جو اپارٹمنٹ ہے وہاں پر عیاشی ہو رہی ہے، وہاں پر بیڈ روم میں اے سی کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں سے لوگوں کو کہیں گے بھئی آپ لوگ نکلو. ان کے بیٹے حسن نواز صاحب ان کے ساتھ، حسین نواز صاحب ان کے ساتھ، سمدی اسحاق ڈار ان کے ساتھ. اچھا جی بیٹی، وہ بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ بھی میں نے بیٹی چھوڑ دی ہے، اپنی بیٹی میں نے پاکستان کے عوام کے لیے چھوڑ دی ہے، وہ آپ کی ترجمانی کریں گی. بھائی بیٹی کے لیے آپ نے جناب والا پچھلے 2-2.5 سال سے آپ اس کوشش میں تھے کہ کسی طریقے سے آپ بیٹی کو واپس لندن اپنے پاس بلوا لیں، لیکن جب آپ کو یہ اجازت نہیں دی گئی آپ کی بیٹی کو، تو آپ نے پھر فوج کے خلاف باتیں شروع کر دی، فوج کے خلاف زہر اگلنا شروع کر دیا. اچھا جی بیٹی اس تمام تر صورتحال میں کہاں ہوگی؟ بیٹی کے لیے 5 لیئر سیکیورٹی ہوگی. بلاول صاحب 5 لیئر سیکیورٹی میں، مولانا صاحب 5 لیئر سیکیورٹی میں. اچھا جی عوام بیچارے عام پبلک میں بیٹھے ہوں گے، کوئی سیکیورٹی نہیں ہے. اگر بم پھٹے گا تو عوام برباد، اگر گولیاں چلیں گی تو عوام برباد. یہ لوگ مزے کریں گے جی. اور جب حقوق کی بات آتی ہے تو ان کو ووٹ کو عزت دو کی یاد آ جاتی ہے. تو خدا کے لیے میں ہاتھ جوڑ کر آپ تمام تر لوگوں سے، میرا تعلق کسی جماعت سے نہیں ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف ہو، مسلم لیگ نون ہو، بلاول بھٹو صاحب ہو، جو مرضی ہو، انہوں نے اپنے حق کی بات کرنی ہے. جو ان کے اچھا لگے گا وہی انہوں نے کرنا ہے. عوام بیچاری جائے بھاڑ میں. تو اس لیے یہ نعرے جو لگاتے ہیں آپ لوگ سوچ سمجھ کر لگایا کریں. آپ لوگ جب جیل میں جاتے ہیں تو یہ پیچھے مڑ کر آپ کے پاس نہیں آتے. ٹھیک ہے جی. تو اس لیے میری گزارش ہے تمام تر پاکستانیوں سے، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہے. اس وقت بھارت مکمل طور پر سپورٹ کر رہا ہے، پی ٹی ایم کو سازش کر رہا ہے پاکستان کے خلاف، پاکستان کی فوج کے خلاف. اگر یہ حالات آج اس سے جو موجودہ صورتحال ہے، خدا نخواستہ اگر تصادم ہو جاتا ہے تو خانہ جنگی کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. تو اس لیے میری تمام کارکنوں سے، تمام جو میرے دیکھنے والے ہیں ان سے گزارش ہے کہ یہ جو آپ لوگوں کے لیے کھیل تماشا روزانہ رچایا جاتا ہے، جلسوں کی صورت میں، جلوسوں کی صورت میں، دھرنوں کی صورت میں، یہ اپنے مفادات ہیں بھائی. اچھا جی دوسری بڑی بات میرے مائنڈ میں آ گئی ہے. جمہوریت کی بات کرتی ہیں نواز شریف صاحب، ان کی بیٹی مریم نواز صاحبہ، بلاول صاحب. جمہوریت جمہوریت جمہوریت. کیا پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر، پارٹی کے اندر، چلے ملک کو تو چھوڑ دیں، کیا پارٹی کے اندر جمہوریت ہے؟ احسن اقبال صاحب، شاہد خاقان عباسی صاحب، خواجہ سعد رفیق صاحب، خواجہ آصف صاحب، ایاز صادق صاحب اور بڑے بڑے نام ان کی پارٹی کے اندر موجود ہیں. کیا وہ ڈیزرو نہیں کرتے تھے کہ وہ نائب صدر بنتے؟ کیا وہ ڈیزرو نہیں کرتے تھے کہ وہ لیڈ کرتے اس وقت مریم نواز کی جگہ؟ اگر جمہوریت آپ کے خیال میں جمہوریت باپ کی بیٹی اور اس کی بیٹی اور پھر اس کی بیٹی، کیا یہ جمہوریت ہے؟ وہ لوگ اس وقت جب مریم نواز صاحبہ پیدا بھی نہیں ہوئی تھی، یہ لوگ یہ جو خواجہ سعد رفیق صاحب ہیں، خواجہ آصف صاحب ہیں، شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں، دیگر بڑے بڑے نام ہیں، وہ اس وقت جیلیں کاٹتے تھے. مریم صاحبہ اس دنیا میں نہیں آئی تھی. ٹھیک ہے. اور وہ مریم جو بچی ہوتی ہے، بڑی ہوتی ہے، آج وہ لوگ جو جیلیں کاٹتے تھے اس ٹائم جب مریم پیدا نہیں ہوئی تھی، آج ان کے پیچھے کھڑے ہو کر جی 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 جی. وہ بلاول جو پیدا ہی نہیں ہوا تھا. احسن اقبال صاحب، سوری اعتزاز احسن صاحب ہو گئے. بڑے بڑے نام ہیں جناب. میں اب کن کن کا نام لوں گا؟ بڑے بڑے نام پاکستان پیپلز پارٹی میں موجود ہیں اس وقت. وہ بیچارے سائیڈ لائن ہوئے ہیں، ان کو کوئی پوچھ ہی نہیں رہا. اور بلاول صاحب کو انہوں نے ہیڈ بنا دیا، کو چیئرمین بنا دیے. کیا یہ جمہوریت ہے؟ جمہوریت کا مطلب ہوتا ہے میرٹ، برابری، انصاف، آزادی. کیا یہ آزادی ہے آپ کے خیال میں؟ اگر یہ جمہوریت ہے تو خدا پاکستان کو ایسی جمہوریت کبھی نہ دے. اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. جہانگیر خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ و ناصر.